बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स को लाइव वर्ल्ड में मेरी नई रेसिपी के साथ एक बार फिर से खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और आज मैं बनाने जा रही हूँ देगी पालक चिकन। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है और इसके अंदर भी बहुत सारी टिप्स हैं। हमेशा की तरह मैं आपके लिए जो है वो बड़ी ज़बरदस्त सी टिप्स लेकर आती हूँ, क्योंकि ये जो टिप्स होती हैं ये बड़ी ज़रूरी होती हैं। इससे आपकी जो भी आप खाना बनाते हैं वो कहाँ से कहाँ चला जाता है, यानी कि उसके अंदर एक बड़ा ही ज़बरदस्त जायका और बड़ी ज़बरदस्त जो है वो शक्ल निकल आती है। तो खाना जो है वो होना ही ऐसा चाहिए है, मैं समझती हूँ कि जिसको देख के ही दिल करे खाने को। तो इसलिए आप वीडियो को गौर से देखा करें और एंड तक देखा करें। तो शुरू करती हूँ मैं अपनी रेसिपी। यहाँ पर मैंने 1 किलो के करीब पालक ली है और 3 पाव मैंने चिकन लिया है, 1 चम्मच नमक लिया है, हल्दी मैंने ½ टी स्पून ली है और 1 टेबल स्पून मैंने मिर्चें ली हैं पिसी हुई। काली मिर्चें ली हैं ½ टी स्पून और ये 2-3 लौंग और काली मिर्च और 1 दालचीनी का टुकड़ा है छोटा सा। तो यहाँ पर जो है वो मैंने हरी मिर्चें ली हैं 3 से 4 अदद, 2 टमाटर लिए हैं दरमियाने साइज़ के, अदरक भी मैंने काट ली थी और दरमियाने साइज़ की जो है वो 1 बड़ी प्याज ली है मैंने, ठीक है। यानी कि ना छोटा हो ना बहुत ज़्यादा बड़ा हो, यानी कि नॉर्मल मीडियम साइज़ का प्याज है। और यहाँ पर मैंने 1 कप ऑयल लिया है और अब इसके अंदर मैं जो है वो तमाम मसाला जात इसमें शामिल कर रही हूँ जो मैंने आपको दिखाए थे, लहसुन, प्याज, अदरक, हरी मिर्चें, और इनको मैंने अच्छी तरह से मिक्स करना है। अच्छी तरह से मिक्स करना है आपने, ताकि थोड़ा सा ये मसाला जो है वो सॉफ़्ट हो जाए। तो बात हो रही थी जी खाने की, कि खाना तो ऐसा होना चाहिए जिसको देखते ही दिल करे। कुछ खाने ऐसे होते हैं जिनके ऊपर जो गार्निशिंग जैसे खड़े मसाले, अदरक, लहसुन, हरी मिर्चें हो गई, वो बड़े मज़े के लगते हैं। जैसे आप कीमा बनाते हैं तो उसके ऊपर अदरक, हरी मिर्चें और धनिया बहुत ही मज़े का लगता है। कुछ खाने ऐसे होते हैं जिनके ऊपर धनिया वगैरह नहीं इस्तेमाल होता है, जैसे कि आप मसर पकाते हैं, उसमें धनिया की ज़रूरत नहीं होती है। वैसे लोग अपनी मर्ज़ी से डालते हैं, जिनको बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है धनिया, अच्छा होता है धनिया, उसमें ठंडक होती है। लेकिन ये है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर जो घी, ऑयल या जिसको आप तरी कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा खाने को जो है ना वो इन्हेंस करती है आपके सालन को। तो जैसे आलू गोश्त हो गए, कोरमा हो गया, कढ़ाई हो गई, इस तरह के खाने जब होते हैं तो उसकी शक्ल भी ऐसी ही होनी चाहिए जैसी वो डिशेस होती हैं। तो पालक भी उनमें से एक ऐसी डिश है जिसको हम बनाते हैं और कुछ लोगों से वो सही नहीं बनती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने लहसुन, अदरक, प्याज, टमाटर में नमक, मिर्च, हल्दी वगैरह डाल के और उसको पानी डाल के तकरीबन 2 कप पानी डाल के उसको मैंने प्रेशर लगा दिया ताकि वो मसाला गल जाए। अब यहाँ पर जो है वो मैं पालक को फ्राई करने लगी हूँ। जी हाँ, अगर आपने मज़ेदार पालक खानी है तो उसके लिए आपको इसको फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। मैंने यहाँ पर ½ कप ऑयल लिया है और इसके अंदर जो है वो मैं अब पालक फ्राई कर रही हूँ, ठीक है। पालक जो है वो आपने अच्छी तरह से फ्राई करनी है। जितनी ज़्यादा आप पालक फ्राई करेंगे, मैंने तकरीबन 1 घंटा पालक को फ्राई किया था तकरीबन, ठीक है। ताकि क्योंकि जब आप पालक फ्राई करते हैं तो पालक का एक अपना फ्लेवर होता है, बड़ा तेज़ सा किस्म का, जब आप ज़बान पे रखते हैं तो एक तेज़ सा जायका आता है पालक का। वो पालक का वो जो तेज़ सा फ्लेवर है ना, वो बिल्कुल बैठ जाता है जब आप इसको अच्छे तरीके से फ्राई करते हैं। और फ्राई करने से ही आपकी पालक जो है वो मज़े की बनती है। बाकी इसमें 1-2 चीज़ें और हैं, वो मैं आपसे डिस्कस करूँगी इस वीडियो के साथ साथ। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है, आपने मिस नहीं करनी है। और आपको रेसिपी अगर पसंद आए तो प्लीज़ मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो पालक को मैं अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। आपको मैंने दिखाया यहाँ पर ½ कप मैंने दूध लिया था और ½ कप मैंने यहाँ पर मलाई ली थी, फ्रेश मलाई, ठीक है, बिल्कुल फ्रेश थी, बहुत गाढ़ी मलाई थी। और वैसे इसमें क्रीम यूज़ होती है, आप क्रीम यूज़ कर सकते हैं। मलाई अगर आपके पास फ्रेश है आप वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे पास मलाई थी तो मैंने मलाई ही प्रेफर की है।
تو یہ دیکھیں یہاں پر میرا مسالہ جو ہے وہ خشک ہو گیا ہے. میں نے پریشر لگایا تھا اس کو. تو اب اس کے اندر جو ہے وہ تھوڑا سا آئل جائے گا. آئل آپ نے تھوڑا سا اس میں ڈالنا ہے کیونکہ آپ نے پہلے بھی آئل ڈالا تھا اور ہم نے پالک میں بھی فرائی کرتے ہوئے ڈالنا ہے. یہ ڈش جو ہے پالک چکن یہ دیگی پالک ہے، اس لیے اس کے اندر جو ہے وہ تری ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، تو تبھی آپ کی یہ جو شادیوں والی پالک چکن ہے وہ تیار ہوگی. تو یہ دیکھیں پالک کو فرائی کرنے کے لیے میں ٹپ بتا دوں. یہ دیکھیں ببلز آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پانی کے ببلز ہیں. جب تک یہ پانی والے ببلز ختم ہو جائیں گے اور گھی والے ببلز نہیں اس میں آ جاتے تب تک آپ کی پالک سمجھے فرائی نہیں ہوئی ہے. تو یہ فرائی ہونے کی اس کی نشانی ہے. تو یہاں پر میرے مسالے نے آئل چھوڑ دیا ہے. تو یہ دیکھیں اس کی نشانی یہ ہے کہ جی مسالہ اچھی طرح سے بھون گیا ہے. اب اس کے اندر میں نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر میں چکن شامل کروں گی جو میں نے آپ کو دکھایا تھا. زیادہ پالک میں جو ہے وہ بون لیس چکن جائے گا، تو میں نے اس میں بون لیس چکن کا زیادہ استعمال کیا ہے. 1-2 ہڈی والی بوٹی بھی ہے. تو یہ دیکھیں اس کو میں اس طرح سے مکس کر کے اب اس کو میں پریشر کے ڈھکن کے ساتھ بند کر کے، یعنی کہ سیٹی نہیں لگاؤں گی، صرف ڈھکن دے دوں گی اچھی طرح سے ٹائٹ کر کے، اور 5 منٹ کے بعد میں اس کو دوبارہ دیکھوں گی تو یہ چکن اپنا پانی خود ہی اس کے اندر چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر میرا پالک فرائی کر رہی تھی، اس کے اندر میں نے دودھ ڈالا ہے. ٹھیک ہے، جو میں نے آپ کو دکھایا تھا 1/2 کپ میں نے اس کے اندر دودھ ڈالا ہے. اس سے جو پالک کا وہ فلیور میں آپ کو بتا رہی تھی، وہ فلیور اس دودھ ڈالنے کی وجہ سے بھی جو ہے وہ بالکل ایک تو وہ فلیور چلا جاتا ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا تیز سا فلیور ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ اس میں بہت اچھا ایک فلیور آ جاتا ہے اور بڑا سافٹ ہو جاتا ہے. تو یہ دیکھیں پالک کو تیز آنچ پہ میں نے اچھی طرح سے فرائی کیا ہے. اب تقریباً مجھے 45 منٹ ہو گئے اس کو فرائی کرتے ہوئے. اور یہ دیکھیں اب آپ ببلز میں فرق دیکھیں گے. یہ دیکھیں اس پہ جو ہے وہ آئل آنا شروع ہو گیا ہے. یہ دیکھیں یہ ہیں نشانی پالک کے اصل فرائی ہونے کی. جب آپ پانی والی پالک کو سمجھتے ہیں کہ فرائی ہو گئی ہے تو وہ صحیح فرائی نہیں ہوئی ہوتی ہے. تو یہاں پر میری پالک جو ہے وہ ٹھیک سے فرائی ہوئی ہے. میں نے اسی لیے آپ کو جو ہے وہ یہ دکھایا ہے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے. تھوڑا سا آئل مجھے اس میں کم لگ رہا ہے تو میں نے 2 ٹیبل سپون یہاں پر میں نے اور آئل ڈالا ہے. اس کے اندر جو ہے وہ آپ گھی بھی استعمال کر سکتے ہیں، دیسی گھی بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ اس سے اور بھی زیادہ مزے کا ہو جائے گا. تو یہ دیکھیں چکن جو ہے اس کے اندر میں نے یہ پالک شامل کر دی ہے. اب یہ دیکھیں ذرا اس قدر زبردست پالک کا جو ہے وہ اب میں نے مزید آپ کو دکھانے کے لیے اس کو دوسرے برتن میں ڈال دیا ہے. اب یہ دیکھیں یہ ببلز جتنے بھی ہیں یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ پالک اچھی طرح سے فرائی ہوئی ہے اور آپ کا چکن بھی اچھی طرح سے فرائی ہوا ہے. تو اس طرح سے یہ ببلز ریڈی ہوئے ہیں. اب بالکل اینڈ پہ میں نے وہ ملائی جو میں نے اچھی طرح سے پھینٹ کے رکھی تھی وہ اس میں شامل کی ہے. یہ آپ نے بالکل اینڈ میں شامل کرنی ہے. اس سے آپ کی جو پالک کا کلر ہے وہ دیکھیں بالکل دیگی پالک کی طرح آئے گا. یہ دیکھیے گا بالکل سافٹ ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے اس کو گرائنڈ کیا تھا تقریباً صرف اور صرف سمجھ لیں میں نے 1 جھٹکا دیا تھا اس کو. ٹھیک ہے، اور وہ بھی میرے خیال 1 منٹ کے لیے میں نے جھٹکا دیا تھا. بہت زیادہ آپ نے پالک کو گرائنڈ نہیں کرنا، وہ بالکل پتلی پانی کی طرح آپ نے نہیں کرنی ہے، پھر اس میں سے پانی خشک کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس قیمے والی مشین ہے تو وہ آپ اس میں پالک کو نکالیں تو وہ اور بھی زبردست آئے گی. تو یہ تھی جی آج کی ریسیپی پالک چکن کی. یہ بہت ہی مزے کی بنی تھی اور آپ نے اس ہی ریسیپی کے تھرو پالک چکن بنانا ہے تو آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کی پالک چکن کیسی بنی ہے. یہ گارنٹی ہے اگر آپ اس ریسیپی کے ساتھ پالک بنائیں گے تو آپ کی پالک بہت مزے کی بنے گی اور سب ہی پوچھیں گے کہ آپ نے یہ پالک کس طریقے سے بنائی ہے. تو جی ویڈیو کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ کمنٹ کریں کہ آپ کو کیسی لگی ہے ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا جی. اللہ حافظ.